नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 शख्सों पर लानत फरमाई। नंबर 1, वो शख्स जो ऐसी कौम को इमामत कराए दरा हाला के कौम उससे कराहियत करती है, नफ़रत करती है, उस इमाम को नापसंद करती है, तो ऐसा इमाम मलून होता है और ऐसे इमाम पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई। बुजुर्गान मोहतरम, अगर कोई कौम अपने इमाम से नफ़रत करती है, अपने इमाम को अच्छा नहीं समझती, नागवारी का इजहार करती है दुनियावी झगड़े की वजह से, दुनियावी असबाब की वजह से या अपने ज़ाती रंजिश की वजह से, तो फिर वो इमाम मलून नहीं होगा। फिर बिला वजह नफ़रत करने वाले लोग, नापसंद करने वाले लोग वो मलून होंगे। हाँ, दीनी मामले की वजह से अगर कौम इमाम से नफ़रत कर रही है, नागवारी का इजहार कर रही है, तो फिर वाक़ईतन वो इमाम मलून होगा और ऐसे इमाम को चाहिए कि इमामत से बरतरफ हो जाए, या लोगों को चाहिए कि ऐसे इमाम को इमामत से माजूल कर दें। मुल्ला अली कारी अलैहिर्रहमा ने लिखा है कि इसकी 3 वजूहात हैं। नंबर 1, इमाम जाहिल है, कुरान करीम अच्छी तरीके से नहीं पढ़ता, मखारिज और सिफ़ात का लिहाज नहीं रखता। नंबर 2, वो इमाम फासिक और फाजिर है, अल-ऐलान गुनाह करता है। नंबर 3, वो इमाम बिदअती है। अगर ये तीनों सिफ़ात में से कोई सिफ़त इमाम के अंदर पाई जा रही है तो ऐसा इमाम मलून होता है। ऐसे इमाम को चाहिए कि वो बरतरफ हो जाए, या लोगों को चाहिए कि उसको माजूल कर दें। बुजुर्गान मोहतरम, एक बात याद रखनी चाहिए, इमाम भी हमारी तरह एक इंसान होता है, एक आदमी होता है और ख़ता और निस्यान से बना हुआ होता है। छोटी छोटी गलतियों को इमाम की नज़रअंदाज करनी चाहिए, इसलिए कि इमाम भी हमारी तरह इंसान है, उससे भी बहुत सारी गलतियां होती हैं। अपने इमाम का ख्याल रखना चाहिए, ज़रा सी बातों पर अपने इमाम को नहीं टोकना चाहिए। इमाम का जो मकाम व मर्तबा है उस मकाम व मर्तबे का लिहाज रखना चाहिए। बुजुर्गान मोहतरम, मसला और दिक्कत यहाँ पर है कि हम लोग अपने आमाल का जायज़ा नहीं लेते, अपनी ज़िंदगी का जायज़ा नहीं लेते। हम लोग इमाम की, मुअज़्ज़िन की और दूसरे लोगों की ज़िंदगियों का जायज़ा लेते हैं, उनके आमाल का मुहासबा करते हैं। ये देखते हैं कि लोग सुन्नतें पढ़ते या नहीं पढ़ते, ये लोग नमाज़ पढ़ते या नहीं पढ़ते, ये लोग कहाँ जाते हैं, कहाँ बैठते हैं, इनके बच्चे क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, लेकिन हम अपने घरों का जायज़ा नहीं लेते। हमारे घरों में हमारी मस्तूरात नमाज़ पढ़ती है या नहीं पढ़ती, हमारे बच्चे नमाज़ पढ़ते या नहीं पढ़ते, हमारे बच्चे हमारे घर से बाहर जाने के बाद क्या करते हैं, क्या नहीं करते, हमारे बच्चे जो कमा कर ला कर के हमको दे रहे हैं वो हलाल कमा करके दे रहे हैं, हराम कमा करके दे रहे हैं। बुजुर्गान मोहतरम, जिस दिन हमने अपने गिरबानों में झांकना शुरू कर दिया, अपने अमाल का जायज़ा लेना शुरू कर दिया, अपनी ज़िंदगी का मुहासबा हमने शुरू कर दिया, उस दिन हमारी नज़र में कोई दूसरा आदमी बुरा नहीं रहेगा, बल्कि सब लोग अच्छे नज़र आएंगे। हज़रात सहाबा किराम की ज़िंदगी और हमारी ज़िंदगियों में यही फ़र्क है, हमारी नज़र दूसरों पर रहती है, हम दूसरों के अमाल का जायज़ा लेते हैं, दूसरों की ज़िंदगियों का मुहासबा करते हैं, दूसरों के बच्चों को देखते हैं, दूसरों के घरों को देखते हैं, दूसरों की मस्तूरात को देखते हैं। हज़रात सहाबा किराम अपने अमाल का मुहासबा करते थे, अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा लेते थे, अपने घर की और घर वालों की इस्लाह की फ़िक्र करते थे। इस वजह से उनकी नज़र में कोई बुरा नहीं था, सब अच्छे थे। और हमारे यहाँ बरअक्स है। बुजुर्गान मोहतरम, इन चीज़ों का ख़ास तौर पर ख्याल रखिए, अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लीजिए, अपने अमाल का जायज़ा लीजिए। दूसरे नंबर पर फरमाया, वो औरत जो पूरी रात इस हाल में गुजारे कि उसका शौहर उससे नाराज़ है, तो ऐसी औरत पर भी लानत होती है। बुजुर्गान मोहतरम, हदीस पाक के अंदर फरमाया, पूरी रात अगर कोई औरत, उसका शौहर पूरे दिन उससे नाराज़ रहा और वो उसको राज़ी ना कर सकी, खुश ना कर सकी, तो ऐसी औरत पर लानत नहीं होती। वजह उसकी यह हो सकता है कि दिन में काम काज की वजह से उस औरत को इतना मौका ना मिला हो, ना मिल सका हो कि वो अपने शौहर को खुश कर सके, उससे माफ़ी मांग सके। लेकिन चूँकि रात का जो मौका होता है तन्हाई का मौका होता है,
میاں بیوی کے ایک ساتھ رہنے کا موقع ہوتا ہے۔ عورت اگر چاہتی تو معافی مانگ سکتی تھی، اگر چاہتی تو بدگمانی کو دور کر سکتی تھی، اپنے شوہر کو راضی کر سکتی تھی، لیکن پوری رات اس حال میں گزار دی کہ اس کا شوہر اس سے ناراض ہے اور اس نے اس کو خوش نہیں کیا، تو ایسی عورت ملعون ہوتی ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر لعنت فرمائی۔ ملا علی قاری علیہ الرحمٰ نے اس کی بھی 3 وجہ لکھی ہیں۔ نمبر 1، عورت جو ہے بددین ہے، مثال کے طور سے پردے کا اہتمام نہیں کرتی، نمازوں کا اہتمام نہیں کرتی۔ نمبر 2، عورت بد اخلاق ہے، تہذیب و تمدن سے ناشنا ہے، ادب کے ساتھ گفتگو نہیں کرتی، صحیح طریقے سے باتوں کا جواب نہیں دیتی، جس طریقے سے گفتگو کرنا چاہیے اس طریقے سے گفتگو نہیں کرتی ہے۔ اور نمبر 3 فرمایا کہ وہ عورت نافرمان ہے، اپنے شوہر کی جائز باتوں میں بھی بات نہیں مانتی، شوہر کے جائز کام بھی انجام نہیں دیتی۔ تو ان 3 وجوہات کی بنیاد پر حضرات علماء نے لکھا ہے کہ عورت لعنت کی مستحق ہوتی ہے۔ بزرگان محترم، اگر یہ صفات بجائے عورت کے شوہر کے اندر پائی جائے، مثال کے طور سے شوہر اپنی عورت کا جائز حق بھی ادا نہ کرے، اس کے ساتھ میں بدتمیزی کرے، گالم گلوچ کرے، ذرا سی باتوں پر مار پیٹ کرے، نمک کم اور زیادہ ہو جائے تو اس پر غصے کا اظہار کرے، یا شوہر بددین ہے، نمازوں کا اہتمام نہیں کرتا ہے، تو اگر معاملہ الٹا ہے تو پھر عورت ملعون نہیں ہوتی بلکہ خود شوہر ہی ملعون ہوتا ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت کا مستحق جیسے عورت ہوتی ہے، ایسی اگر یہ صفات مردوں کے اندر پائی جا رہی ہے تو پھر مرد ہی لعنت کا مستحق ہوگا۔ تیسرے نمبر پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے اذان سنی اور اذان سننے کے بعد مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی، وہ شخص بھی ملعون ہوتا ہے۔ بزرگان محترم، ایک شخص اذان سن رہا ہے، مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہے، کسی طرح کا کوئی عذر بھی نہیں ہے، پھر مسجد میں جا کر کے نماز نہیں پڑھ رہا ہے بلکہ گھر ہی کے اندر نماز پڑھ رہا ہے، تو ایسا شخص ملعون ہوتا ہے، اور ایسے شخص پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی۔ ہاں کوئی عذر ہے، جیسے مثال کے طور سے لاک ڈاؤن ہے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے مسجدوں میں جانے پر پابندی ہے، سب لوگ مسجدوں میں نہیں جا سکتے، اور اس عذر کی وجہ سے کوئی آدمی اذان سننے کے بعد اپنے گھر کے اندر نماز پڑھ رہا ہے، تو ایسا آدمی لعنت کا مستحق نہیں، ایسے آدمی پر لعنت نہیں ہوگی۔ یا مثال کے طور سے بارش بہت زیادہ ہو رہی ہے جس کی وجہ سے مسجد میں نہیں جا سکتا، راستے میں دشمن بیٹھا ہے، جان کا خطرہ ہے، اپاہج ہے، اندھا ہے، اتنا معذور ہے کہ مسجد میں نہیں جا سکتا۔ بہرحال اگر ایسے آزار پائے جا رہے ہیں جن آزار کی وجہ سے مسجد میں جانا اس کے لیے مشکل ہے، اور اس وجہ سے اپنے گھر کے اندر نماز پڑھ رہا ہے، تو پھر وہ ملعون نہیں ہوگا۔ بزرگان محترم، ایک حدیث پاک کے اندر بجائے اس کے کہ جو اذان سن کر مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز نہ پڑھے وہ ملعون ہوتا ہے، اس کی جگہ دوسرے شخصوں کے بارے میں ذکر کیا گیا، فرمایا کہ وہ غلام جو اپنے آقا کے یہاں سے بھاگ جائے، جب تک وہ لوٹ کر کے نہیں آئے گا تب تک وہ ملعون رہتا ہے، اس پر اللہ کی لعنت ہوتی رہتی ہے۔ ہاں جب وہ لوٹ کر کے آ جائے تو پھر وہ لعنت کا مستحق نہیں ہوتا۔ بزرگان محترم، دعا کیجئے، اور یہ جو لعنت کے جو اسباب بیان کیے گئے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری ان سے حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنا محبوب بنائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں صراط مستقیم پر گامزن فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔